बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हम्दन लिफ़ातिर लिकुल्लि सलातिन अला ख़ातिमिर रसूल अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम अलैहि अल्लाहु शाफ़ी अल्लाहु काफ़ी। नाज़रीन ग्रामी, कुरान मजीद में कई चीज़ों का ज़िक्र है जो हमारी ग़िज़ाओं में शामिल हैं, लेकिन इंजीर एक ऐसा फल है कि जिसका ज़िक्र कुरान में आया और वत्तीन इसे कहा गया, बल्कि इंजीर की कसम खाई गई। तो बुनियादी तौर पे इंजीर एक ऐसा फल है जिसके बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि ये बवासीर की काते है, यानी कि बवासीर को ख़त्म करती है। और इसी तरीके से नुक़रस या गाउट के मुतालिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का जो मफ़हूम है वो ये है कि ये नुक़रस के लिए नाफ़े है, यानी कि ये नुक़रस के दर्द को ख़त्म करती है, नुक़रस में नाफ़े है, नफ़ा देती है और दवा के तौर पे इसको अगर खाया जाए तो ये नुक़रस के लिए भी अच्छी है और बवासीर के लिए ये बेहतरीन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुरूफ़ आखिरी हुरूफ़ हैं और आपने जो कह दिया उस पर कोई बहस नहीं, कोई कजी नहीं, कोई कोताही नहीं, बल्कि आपका जो हुक्म हो गया कि ये बवासीर की काते है, यानी बवासीर को ख़त्म करती है। और हमने आज़मा कर देखा तिब नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कि बवासीर के मरीज़ों को जब एक अंदाज से इसको दिया गया तो बवासीर वाक़तन ख़त्म हो गई। और इसी तरीके से गाउट के मरीज़ जो कि छोटे दो जोड़ों का दर्द है उनको भी अगर इसको दिया गया तो उसमें काफ़ी बेहतरी बल्कि ख़त्म हो गया। लेकिन असल बात यह है कि तिब नबवी पर बिलीव रखने वाले इसे इस्तेमाल करते हैं। बुनियादी तौर पे जो इंजीर है, इसके 100 ग्राम अगर इंजीर आप लेते हैं तो इसमें कैल्शियम 126 मिलीग्राम होता है और इसमें फास्फोरस जो है वो 80 मिलीग्राम के करीब होता है। आयरन बहुत कम इसमें होता है, 3 मिलीग्राम होता है। विटामिन ए इसमें जो है वो बहुत कम होता है और इसी तरीके से इसमें मैग्नीशियम भी मौजूद होता है जो बहुत ही कलील मिक़दार में होता है। विटामिन सी भी होता है लेकिन कलील मिक़दार में होता है। लेकिन इसके जो सबसे बेहतरीन चीज़ है जिसके बारे में मैंने कहा कि कैल्शियम इसमें ज़्यादा मिक़दार में होता है। और सबसे अहम और बुनियादी बात ये कि इंजीर का इस्तेमाल अगर हम सर से शुरू करते हैं कि बालों को कायम रखता है। वो शख्स जो कि रोज़ाना इंजीर खाता है वो अपने बाल उसके 70 और 80 साल की उम्र तक कायम रहते हैं, यानी कि बाल गिरते नहीं, बाल मौजूद रहते हैं। और इसी तरीके से अगर हम देखते हैं तो आँखों के लिए चूँकि इसमें विटामिन ए की भी एक बुनियादी चीज़ मौजूद है, बहुत उम्दा चीज़ है। इसी तरीके से अगर हम देखते हैं तो ये चूँकि कैल्शियम का ख़जाना है इसलिए सर्वाइकल और हड्डियों के लिए ये बड़ी उम्दा दवा है। इसी तरीके से हम अगर इसे देखते हैं तो ये मुंह के छालों के लिए, मुंह के पकने के लिए, जिनका मुंह अमूमन पका रहता है उसके लिए बहुत ही शाफ़ी दवा है। दांतों के लिए चूँकि इसमें कैल्शियम ज़्यादा है, दांतों के लिए भी ये बड़ी उम्दा चीज़ है कि इसके छोटे छोटे टुकड़े करके छालिया की तरह आप छालिया के बजाय इसे चबाएं तो आपके दांत मजबूत होंगे, चमकदार होंगे और उनकी लॉन्ग लाइफ होगी। तो ये दांतों के लिए भी बड़ी अच्छी, जैसे मैंने कहा कि छालों के लिए बड़ी उम्दा चीज़ है। और इसी तरीके से अगर हम चलते हैं कि निज़ाम हाज़मा को ये बेहतरीन करती है कि हाज़िम का निज़ाम जो होता है जीआई सिस्टम को ये बेहतर करती है। और इसी तरीके से अगर हम आगे चलते हैं तो आंतों के लिए ये बड़ी उम्दा चीज़ है। ख़ास तौर पे इसके जो बीज होते हैं इसके अंदर ये ख़ासियत है कि ये आंतों को मुतहर्रिक करती है। और इसी तरीके से जो एक बीमारी होती है जिसमें ग्लूटेन एलर्जी हम कहते हैं कि ग्लूटेन की वजह से की कमी की वजह से या ग्लूटेन एलर्जी जिसे हम कहते हैं, इसमें आटा बंद, फलाना बंद, ये सब चीज़ें एक तवील फ़हरिस्त आ जाती है, लेकिन उस बीमारी को ये ख़त्म करती है। इंजीर का ये है कि फ़ौक ऐसी चीज़ है कि जो आप ग्लूटेन के मरीज़ इसको खाएंगे तो उनकी बीमारी ख़त्म होगी। इसी तरीके से पेट के अमराज में आंतें शामिल हो गई और ये बड़ी उम्दा चीज़ है कि ये फेफड़ों के लिए बड़ी उम्दा चीज़ है। यानी कि फाइब्राइड जो कहना चाहिए कि लंग्स के अंदर जो प्रॉब्लम हो जाता है, टीबी के जो मरीज़ हो जाते हैं, बहुत से लोगों को अंदर जो है बहुत ज़्यादा जिसे हम अपनी ज़बान में कहें
کہ لوتھڑے سے بن جاتے ہیں، پھیپھڑے کے اندر جسے ہم فائبرائسس کہتے ہیں وہ ہو جاتا ہے، تو یہ بنیادی طور پہ اس کے لیے بڑی عمدہ دوا ہے کہ اسے آپ اسی طریقے سے استعمال کریں۔ پھیپھڑوں کی بلغم کو باہر نکالنے کے لیے قاطع بلغم ہے۔ اسی طریقے سے آج کل کے بدلتے ہوئے موسم میں اب چونکہ سردی تو انتہائی عروج پر پہنچ گئی اور عموماً لوگوں کو آپ نے دیکھا کہ کھانسی بہت ہو رہی ہے، کھانسی کے لیے بلغم کو نکالنے کے لیے، دمے کے لیے بہت عمدہ چیز ہے۔ اس کا مختصر سا ایک جو شندہ بنتا ہے جس میں آپ نے 3 انجیریں لی اور اس کو کٹ کر دیا، اتنے بڑے بڑے ٹکڑے اس کے کر دیے انجیر کے، اور اس کے بعد اس کو 1 گلاس پانی میں اتنا ابالیے کہ وہ آدھا گلاس رہ جائے، پھر یہ پانی آپ چوس کے پیئے تو آپ کی کھانسی ختم کرنے کے لیے اس سے بہترین کوئی شربت نہیں ہے، اس سے بہترین کوئی علاج نہیں ہے، اور آپ کے دمے کے لیے بھی یہ بڑی عمدہ چیز ہے۔ میں ایک دوا بناتا تھا، میرے والد صاحب کا نسخہ تھا کہ جس کے اندر السی تھی، کہ السی لیتے تھے، ملٹھی لیتے تھے اور انجیر لیتے تھے، تو یہ لعوق ایک بن جاتا تھا۔ اس کو اچھی طریقے سے بھون کے اس کو پیس کے اور پھر شہد میں ملا دیا جائے اور اس کے بعد یہ لعوق کھایا جائے، اسے ہم لعوق انجیر کہتے ہیں، تو یہ کھانسی کے لیے اور دمے کے لیے بہت عمدہ علاج ہوتا تھا۔ اسی طریقے سے وہ لوگ جن کے اس موسم میں بعض لوگوں کے سردیوں میں پھوڑے پھنسی ہو جاتے ہیں، خاص طور پہ شوگر پیشنٹ کے ساتھ ایسا ہو جاتا ہے، تو وہ 2 انجیر کو پانی میں ابال کے اور اس کا شربت ست پتلا کر کے بالکل اس کو پینے سے پھوڑے پھنسی ختم ہو جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے خون کی افزائش کے لیے بڑی عمدہ چیز ہے کہ خون کو بڑھاتا ہے، ایچ بی پرسنٹیج کم جو ہوتی ہے وہ بڑھاتا ہے، خاص طور پہ پریگننٹ عورتوں کے لیے، پریگننٹ لڑکیوں کے لیے بڑی اچھی خبر کہ اگر آپ کا ایچ بی کم ہے اور آپ دوسری دوائیں لیں، آپ صرف 11 دن یہ عمل کریے کہ 2 انجیر لے لیجئے اور اس کو کٹ کر کے اس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے اس کو سرکے میں ڈالیں، 2 چمچے سرکے لے لیجئے یا 4 چمچے سرکے لے کے کسی شیشے کے برتن میں ڈال کے رات بھر رکھے اور صبح اس کو کھا لیجئے، اور اسی طریقے سے صبح رکھیے رات کو کھا لیجئے، تو صرف 11 دن بعد اپنا ایچ بی آپ کروائیں گے تو وہ اگر 8 ہے 9 ہے تو وہ 13 تک چلا جائے گا۔ تو یہ خون کو بڑھانے میں بڑی معاون ثابت ہوتی ہے کہ اس کو اگر آپ سرکے کے ساتھ لیتے ہیں تو آپ کا خون، عموماً پریگننٹ خواتین میں یہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ پانی کی کمی ہو جاتی ہے، خون کی کمی ہو جاتی ہے، تو اس کے لیے سرکے کے ساتھ اس کو لیا جائے۔ اسی طریقے سے تو اس میں جو بنیادی طور پہ جو سرکہ ہوتا ہے وہ مکس فروٹ کا سرکہ جو بلیک کلر کا ہوتا ہے۔ عموماً سرکے تو بازار میں بہت ملتے ہیں، سینتھیٹک جو ہوتا ہے وہ نہیں لینا، جو دیسی سرکہ ہوتا ہے وہ آپ کو لینا ہے اس میں۔ اور عموماً کوئٹہ سے جو سرکے آتے ہیں، کیونکہ کوئٹہ میں سیب بڑے اچھے ہوتے ہیں، ایپل سائڈر بھی آپ لیں لیکن دیسی لیں، ایپل سائڈر جو امریکن آتا ہے بالکل نہ لیں، یہ والا آپ لیجئے تو یہ اس سے کافی خون بڑھے۔ اسی طریقے سے مرگی کے لیے بڑی عمدہ چیز ہے، یعنی کہ ایپیلیپسی اور فالج کے لیے یہ بڑی بہترین چیز ہے انجیر، اس کا استعمال کرنا ہے۔ دیکھیں استعمال مختلف بیماری میں مختلف ہے، لیکن بنیادی طور پہ اگر آپ 40 دن تک 2 انجیر صبح اور 2 انجیر شام کھائیں گے، طریقہ کار سن لیجئے کہ انجیر کی کئی اقسام ہیں، لیکن ہمارے پاس پاکستان میں جو قسم ہے وہ لوکل جو آتی ہے وہ آپ 2 لے لیجئے اور اس کو 1 پیالے شیشے کے اندر، یہ چیز ذہن میں رکھیے کہ مٹی کے برتن میں نہیں ڈالنا۔ اس میں آپ نے عام جو برتن یا گلاس میں آدھا گلاس میں 2 انجیر ڈال لیجئے، صبح ڈالیے رات کو پی لیجئے، رات کو ڈالیے اور وہ پانی سمیت پینا ہے، اس کو چبا لینا ہے اور وہ پانی پی لینا ہے۔ اور جب انجیر پانی میں آپ ڈالیں گے تو اس انجیر کو دھو لینا ہے پہلے اور اس کے بعد پانی میں ڈپ کر دیجئے، تاکہ اصل میں بنیادی طور پہ انجیر کے اندر جو پانی ہوتا ہے وہ 70% پانی جب وہ تازہ ہوتی ہے، لیکن اس کو جب خشک کیا جاتا ہے ایک عمل سے گزار کے اس کو رسی میں پرویا جاتا ہے محفوظ کرنے کے لیے، اگر اس کو محفوظ نہ کیا جائے تو یہ سڑ جاتی ہے۔ اس لیے اس کا طریقہ کار یہی ہے کہ بڑے بڑے میدانوں میں اسے جو ہے اس طریقے سے خشک کرنے کے لیے رکھ دیا جاتا ہے رسی میں پرو کے، اور اس کو اس طریقے سے ہم استعمال کرتے ہیں۔ اس میں مزید میں باتیں بتاؤں گا، لیکن آخری بات کرتا ہوں کہ یہ اینٹی کینسر ہے، یہ کینسر کے لیے بہت عمدہ دوا کے طور پر ہے، اسے ہمیں استعمال کرنا چاہیے۔